अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं शाकिर सोलंकी। व्यूअर्स, मुस्लिम लीग नून के अंदर नए इख्तलाफात सामने आए हैं। इन इख्तलाफात के हवाले से बात करूंगा। मरियम नवाज जो मानसरा गई थी, मानसरा के दौरे पर और जलसा भी किया। मुस्लिम लीग नून की जो केपीके की तंजीम है, केपीके के जो रहनुमा हैं, इनके दरमियान इख्तलाफात सामने आए हैं और एक दूसरे के घर जाने से, दावतें खाने से, खाना खाने से मरियम नवाज को रोका गया है। मियां नवाज शरीफ ने इसका सख्त नोटिस ले लिया है। मुर्तज़ा जावेद अब्बासी ने तो तरदीद की है कि ऐसे कोई इख्तलाफात नहीं है, लेकिन जो ज़राए हैं हमारे, वो ये बता रहे हैं कि इख्तलाफात हैं। और मुस्लिम लीग नून पर इस वक्त मुश्किल वक्त चल रहा है। नून लीग की क़यादत जेल में है, शहबाज शरीफ जेल में है, मियाँ साहब जलावतन मुल्क से बाहर हैं। तो मरियम नवाज, ऐसे में मुस्लिम लीग बयानिया सख्त है, लेकिन नून लीग के जो रहनुमा हैं एक दूसरे को नीचा दिखाने में लगे हुए हैं। इसके बावजूद इसकी तफसीलात मैं आपके साथ शेयर करूं, उससे पहले उन दोस्तों से दरख्वास्त होगी जिन दोस्तों ने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया या चैनल पहली दफ़ा देख रहे हैं, वो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि आने वाली जो अपडेट्स हैं वो भी आपके साथ शेयर होती रहें। और अगर प्रोग्राम अच्छा लगे तो इसको शेयर भी करें, लाइक भी करें और कमेंट्स भी करें। तो व्यूअर्स, खबर ये है कि मरियम नवाज दौरे मानसरा पर गईं और मानसरा में जलसा करके आईं। तो मरियम नवाज को खाना दिया था एबटाबाद में सरदार मेहताब अब्बासी ने। सरदार मेहताब अब्बासी साबिक वज़ीर आला और साबिक गवर्नर रहे हैं केपीके के। इन्होंने एबटाबाद में अपनी राशगाह पर, घर पर मरियम नवाज को दावत दी और खाना भी किया। और ये कहा जा रहा है कि मुस्लिम लीग नून के शेड्यूल जो दौरा था मरियम नवाज का, इस दौरे में ये शेड्यूल में तय हुआ था, यानी तयशुदा प्रोग्राम था। ऐसा भी नहीं है कि अचानक मेहताब अब्बासी ने दावत दे दी हो, ऐसा भी नहीं है। ये पहले से ही तयशुदा था, जहाँ जहाँ जाना था मरियम नवाज साहिबा ने, और उसमें मेहताब अब्बासी के घर भी जाना था, हवेलियाँ भी जाना था और हरीपुर भी जाना था। लेकिन मेहताब अब्बासी के घर जाने से रोक दिया गया। नून लीग के जो कहा जा रहा है, जो सूबाई सदर हैं अमीर मकाम और सूबाई सेक्रेटरी जनरल मुर्तज़ा जावेद अब्बासी, इन्होंने मरियम नवाज को मना किया कि सरदार मेहताब अब्बासी के घर न जाएं। और क्यों कि इनका ये कहना था, जो मरियम नवाज को, जो हमारे ज़राए बता रहे हैं, बताया गया कि जो जलसा है मानसरा का, इस जलसे की तमाम जो जिम्मेदारी है, जलसे का जो क्रेडिट है, वो मुस्लिम लीग नून केपीके की क़यादत की तरफ जा रहा है। क़यादत को, और जो केपीके की के ओहदेदार हैं, तंजीम है, बॉडी है, उसको क्रेडिट जा रहा है। उसने बड़ी मेहनत की है और ये दौरा जो है, इस दौरे में भी पूरा क्रेडिट जो है ओहदेदारों का है, यानी अमीर मकाम मुर्तज़ा जावेद अब्बासी और जो उनके साथी हैं, जो उनके ओहदेदार हैं, इनको क्रेडिट जाता है। तो आप सरदार मेहताब अब्बासी के घर न जाएं, क्योंकि सरदार मेहताब अब्बासी के घर आप जाएंगी तो सारा क्रेडिट चला जाएगा सरदार मेहताब अब्बासी को। और मेहताब अब्बासी ने एक नेमल बदल तंजीम अपनी खड़ी की हुई है केपीके में, और अपने अलग तंजीम खड़ी की हुई है। तो पार्टी को नुकसान पहुंचा रहे हैं मेहताब अब्बासी। ये मरियम नवाज को ब्रीफ किया गया और ज़रा ये बता रहे हैं कि हसन इकबाल जो सेक्रेटरी जनरल है नून लीग के, उन्होंने भी फिर इसकी हिमायत की और मुर्तज़ा जावेद अब्बासी और अमीर मकाम के मौक़िफ़ की कि ये दुरुस्त कह रहे हैं कि नहीं जाना चाहिए। ये ज़राए की खबर है और पक्के ज़राए हैं नून लीग के जिन्होंने ये बताया है। और बहरहाल जब हसन इकबाल ने भी हिमायत की अमीर मकाम और मुर्तज़ा जावेद अब्बासी के मौक़िफ़ की, तो उसके बाद मरियम नवाज जो है मेहताब अब्बासी के घर नहीं गई और उनका खाना जो है नहीं खाया, वो वापस इस्लामाबाद की तरफ चल पड़ी। ऐसे में फिर जो सीनियर क़यादत है नून लीग की, उनके लिए कहा जा रहा है कि उन्होंने मियाँ साहब को इसका इतला दिया। मियाँ साहब को रिपोर्ट मिल गई कि मरियम नवाज नहीं गई सरदार मेहताब अब्बासी के घर। तो मरियम नवाज को मियाँ साहब ने सख्त बरहमी का इज़हार किया और मरियम नवाज को फ़ोन किया कि आप क्यों नहीं गईं, आपको जाना चाहिए था मेहताब अब्बासी के घर पे और खाना भी खाना चाहिए था।
تو تب تک میں جب تک میاں صاحب کی کال آئی تھی مریم نواز کو، تو مریم نواز تو اسلام آباد کے قریب پہنچ چکی تھی، تو اب اس کے بعد واپس اس وقت تو نہیں جا سکتی تھی، لیکن کہا جا رہا ہے کہ میاں صاحب نے سختی سے تنبیہ کی ہے، ہدایت کی ہے مریم نواز کو کہ وہ اگلی دفعہ مہتاب عباسی کے گھر پر ضرور جائیں اور ان کا کھانا بھی کھائیں، اور کوشش کریں کہ جو 22 کو پرسوں جو جلسہ ہونے جا رہا ہے پشاور کا پی ڈی ایم کا 22 نومبر کو، اس جلسے کے موقع پر کوشش یہ کریں کہ یا جاتے ہوئے پشاور جاتے ہوئے مہتاب عباسی کے گھر جائیں، کھانا کھائیں، ایبٹ آباد جائیں، اور یا واپسی پہ اگر ایسا پاسبل نہ ہو، اس جلسے کے موقع پر پاسبل نہ ہو، تو پھر کوشش کریں جتنا جلدی ہو سکے مہتاب عباسی کے گھر جائیں اور ایبٹ آباد کا بھی وزٹ کریں۔ یہ میاں صاحب نے ان کو مریم نواز کو تنبیہ کی ہے۔ تو یہ نون لیگ کے اندر اختلافات مرکز میں بھی رہے ہیں، پہلے بھی میں کئی پروگرام اس پر کر چکا ہوں۔ چودھری نثار علی خان کا تو آپ کو یاد ہوگا، چودھری نثار علی خان کی وجہ سے گروپ بندی بہت زیادہ ہوتی تھی، اور چودھری نثار علی خان خود ایک بڑا دھڑا تھا نون لیگ کے اندر، جس میں راول پنڈی کے ایم این ایز اور ایم پی ایز زیادہ تر وہ ارد گرد ہوتے تھے چودھری نثار علی خان کے، راول پنڈی ڈویژن کے۔ اور اسی طرح اب بھی مرکز میں شاہد خاقان عباسی اور ان کا الگ گروپ ہے، خواجہ آصف اور ان لوگوں کا الگ گروپ ہے۔ تو یہ مطلب شہباز شریف کا گروپ الگ ہے، نواز شریف کا گروپ الگ ہے، مریم نواز کا گروپ الگ ہے۔ تو اسی طرح اختلافات مرکز میں نون لیگ کے اندر رہے ہیں، اور اب کے پی کے میں بھی اختلافات سامنے آئے ہیں کہ مہتاب عباسی اور امیر مقام اور جو مرتضیٰ جاوید عباسی ہیں ان کے درمیان۔ لیکن یہ خبر تو آئی ہے اختلافات کی، کنفرم ہے، لیکن مرتضیٰ جاوید عباسی نے یہ خبریں ان خبروں کی تردید بھی کی ہے، اور انہوں نے یہ کہا ہے کہ ایسا کچھ نہیں ہے، یہ غلط خبریں ہیں اور ہمارے درمیان کوئی اختلافات نہیں ہیں۔ مریم نواز صاحبہ کو جو شیڈول تھا، جو طے شدہ تھا شیڈول، جہاں جہاں جانا تھا وہ حویلیاں جانا تھا تو حویلیاں بھی گئیں، ہری پور جانا تھا ان کو ہری پور بھی گئیں، وہ براستہ ہزارہ موٹر وے جو ہے مانسیرا آئی تھیں، اور ان کا کوئی ایسا شیڈول نہیں تھا۔ مہتاب عباسی کے حوالے سے انہوں نے یہ تردید کی ہے کہ ادھر نہیں جانا تھا، لیکن ہمارے ذرائع یہ بتا رہے ہیں کہ مریم نواز کا شیڈول تھا مہتاب عباسی کے گھر جانے کا، اور مہتاب عباسی نے کھانا بھی کیا تھا، لیکن مریم نواز کو منع کیا گیا۔ نون لیگ کے پی کے جو صدر اور سیکٹری ہیں ان کے لیے کہا جا رہا ہے کہ انہوں نے منع کیا ہے۔ تو میاں صاحب نے اس پورے جو سین ہے، صورتحال ہوئی ہے، اس پر میاں صاحب نے، میاں نواز شریف نے سخت برہمی کا اور ناراضگی کا اظہار کیا ہے کہ ایسا نہیں ہونا چاہیے تھا، اور اب یہ اختلافات میں مریم نواز کو بھی گھسیٹ رہے ہیں۔ ویسے تو آپس میں تو ایک دوسرے کی ٹانگیں کھینچ رہے ہوتے ہیں نون لیگ کے رہنما، زیادہ تر نون لیگ میں یہ اختلافات، پیپلز پارٹی کے اندر بھی ہوتے ہیں، ہر پارٹی میں ہوتے ہیں اختلافات ہلکے پھلکے، لیکن اتنے اختلافات جتنے نون لیگ کے اندر ہیں اتنے اختلافات باقی جماعتوں میں نہیں ہم نے دیکھے۔ تو یہ نئے اختلافات ایک قسم کے سامنے آئے ہیں کے پی کے میں، جس کا میاں صاحب نے نوٹس بھی لیا ہے اور ان کو تنبیہ بھی کی ہے کہ اختلافات کو بھلا کر اس وقت پارٹی کے اوپر مشکل وقت ہے، تو پارٹی کے ساتھ، پارٹی کے بیانیے کے ساتھ، قیادت کے ساتھ کھڑے رہیں، اور نہ کہ آپس میں اختلافات کو جو ہے ہوا دیں۔ امید ہے پروگرام پسند آیا ہوگا، اگلے پروگرام میں پھر ملاقات ہوگی، تب تک اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔